जुले JK 24/7 में आप सबका स्वागत है। गोबा अली वो शख्स जो सब यहाँ जानते हैं, जिसे सब वाकिफ है और जिनके अतरंगी काम जो सभी जानते हैं, और अब उनके जो देश के लिए प्रेम है, उनके गांव की तरफ से लोग जिस तरह देश के लिए प्रेम करते हैं वो सबको ही मालूम हुए। ये दूसरी बार जो है JK 24/7 के साथ ये जुड़ रहे हैं। थंग जो लास्ट गांव है जहां से पाकिस्तान का बॉर्डर, उसी गांव के बाद जो शुरू होती है, तो आज हमारे साथ फिर से एक बार जुड़ चुके हैं गोबा अली जी। तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए। आज आप ऐसे एक मुद्दे पे बात करने जा रहे हैं जो अभी इनर लाइन परमिट जो खुला है थंग के लिए, जहां आप बताया जाता है कि थंग में जो है कोई भी इस तरह अलाउड नहीं किया जाता है, जहां लोकल्स को भी परमिशन लेने की जरूरत पड़ती थी। तो आज जो है इनर लाइन परमिट की वजह से काफी कुछ वहां पे रिस्ट्रिक्शंस जो है वो हट गया है। तो उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सर? तो शुक्रिया बहन जी, तमाम सुनने वालों को और देखने वालों को मेरे तरफ से आदाब के बाद आज मुझे वो खुशी मिला जो कई सालों से हम उस खुशी का इंतज़ार कर रहे थे। और उसके बाद हमें दो खुशी है कि दोनों खुशियों के बारे में इस देश को, इस फौज को एक तो शुक्रिया अदा करने के लिए और दूसरा मुबारकबाद कहने के लिए मैं यहाँ पर आपका यहाँ पे आया हूँ। तो उसमें सबसे पहले मैं आपको कुछ बोलने से पहले मैं एक कविता बोलना मुझे अच्छा समझते हैं, जो कविता का काबिल ये देश और ये फौज हमारा हर वक्त साथ देते हैं। तो मैं कविता का दो लफ्ज़ बोले। सलाम मोहब्बत भारतीय फौज को, मेहनत से सद्भावना चलाने के जोश को, चोटियों का सर पे मुस्कुराने का होश को, मुसीबत में उठाते हैं गमगीन की बोझ को, मोहब्बत से तब्दीली कराते हैं सोच को, खिदमत गुजार भी करते हैं बोझ को, सीओ ब्रिगेड आते हैं हर महफिल में हौसला देने अपने दोस्त को, चमका के रखिए खिलते हुए रोज को, मजबूत बना लो दोस्तों भारतीय फौज को। आखिर में कहते हैं अली तुम हौसला देते रहो सेना के जोश को। तो सेना का जो शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारा इलाका सेना से जुड़ा हुआ है। 1971 से लेकर आज तक जो सेना ने जो हमें किया है, मैं समझता हूँ कि इस दुनिया में किसी सेना ने शायद उतना किसी सिविलियन को नहीं किया हो। तो इस साल और हम आज का हमारे इस इलाके के कोर कमांडर साहब या ब्रिगेड कमांडर साहब, सीओ साहब और तमाम जवान का हम तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले मैं ये कहूँ कि हमें 3-3.5-4 करोड़ का एक बहुत एप्रिकॉट यानी जूस में क्या कहते हैं फ्रूट बनाने का एक मशीन हमें दिया। तो उससे सब हमें मतलब इस इलाके में लाखों का लोगों में नुकसान था। उस इलाके में आप जानते हैं कि खुबानी का काफ़ी तादाद में होते हैं, आज तक ये ज़ाय होते रहते थे। तो हमारा फौज ने एक बहुत बड़ा फैक्ट्री लगाकर हमारा कौम नहीं बल्कि पूरा लद्दाख को जागा है कि ना हमें आज तक एक एप्लीकेशन देने की ज़रूरत पड़ा, ना हमने आज तक कोई एप्लीकेशन दी है, ना हमारे लोगों में कभी ये सोच थी। तो इस चीज़ से मैं तहे दिल से पहले फौज का, क्योंकि हम भी अगर शुक्रिया अदा करेंगे तो शायद अपना माँ बाप का करेंगे। तो हम समझते हैं हमारे इलाके में हमारे माँ बाप ही फौज बन के रहेंगे। उसके बाद सिविल गवर्नमेंट का भी, हम गवर्नर साहब का हो, एडवाइजर साहब, तमाम हमारा डीसी साहब, सबको हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आज तक में हम सोचते थे कि हमारा थान गाँव यार इस देश से अलग रखे हैं, बहुत मायूस रहते थे। बहुत लोग मायूस होता था कि थान तक के लिए परमिशन नहीं मिलते थे, तुक तक आते थे। तो हमें फ़ायदा तो हमें अल्लाह के फजल से गया और फौज की बदौलत हमें अपना गुजारा ठीक ठाक चलते हैं। लेकिन फिर भी एक देश के साथ मतलब थंग में जाने की इजाज़त नहीं कहने पे हमें काफ़ी मायूस रहते थे। इस मायूसी से हमारा गवर्नर साहब, इस सरकार ने हमें आज चुना है। एडवाइजर साहब का ऑफिस से हमें पता चला कि हमें थंग तक बिल्कुल फ्री कर दिया। और दोबारा तो तमाम नुब्रा वासियों की तरफ से भी हम शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि नुब्रा पे जाने के लिए इससे पहले कोई पास बना लो, फिर ये करो वो करो, काफ़ी गरीबों को और जो लेवल लेना चाहता है उनको काफ़ी मुश्किलात होता था। तो आज ये फ्री हो गया, हम एक ले सिटी की तरह हो गया। तो हम पूरा एडमिनिस्ट्रेशन को और देश को सबको हम शुक्रिया अदा करने के लिए यहाँ पर आया हूँ। और खुशी ज़्यादा होने से आप सब जानते हैं कि हमारा दिल में कहेंगे किन किन बातों को कहलाऊं। तो उसमें मैं कि ये भी मैंने जो गलती में भी हम कभी इस फौज का फेवर में और फौज का हक में, इस देश का हक में हम कई गाना बनाए रखा है। तो उसमें हम ये कहते हैं कि दी फौज पाचान तस्तोत नारी मसोम है गोए का लेस्ट्रागम मिलुक में पीसुना थुकना खोना सूद्रा मा बैठा। उसके बाद हम ये भी कहते हैं कि नती बानी सियोर इंचेन गलुक सीलम नतान लास्तान खरे का खर नतान लालदन। उसके बाद और एक मिसरा कहेंगे, बोल गाना तो बहुत लंबा है। उसके बाद कहते हैं ना मैं आँखों से फौज पाइन दी कौमी दी फौजी मी पोथोस पाइन शर्गो फिपो निजोस पाइन।
تو مجھے خوشی کا کوئی انتہا نہیں کہ ایک تو ویسے ہی ہم خوش رہتے ہیں، دوسرا یہ ہمارا 2 مطالبہ تو میرے حساب سے ایک ہی مطلب مہینے کے اندر ہوا، ایک ہی مہینے کے اندر اس بارڈر وال کو بہت خوشیاں ملی. اس کا ہم تمام ٹیکسی نوبرات تمام لوگوں کی طرف سے فوج کا اور ایڈمنسٹریشن کا شکریہ ادا کرنے کے لیے یہاں پر آیا. دوسرا ایک ریکویسٹ ہے، اب ہم مودی جی کو بھی گزارش ہے کہ اس سرحد پہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ سرحد بالکل جڑی ہوئی سرحد ہے، وہاں شادی ہوتے ہیں تو ہم یہاں سے دیکھتے ہیں، وہ یہاں شادی ہوا تو وہاں سے دیکھتے ہیں، اور جو کوئی آدمی مطلب ڈیڈ ہوتے ہیں تو وہاں قبرستان پہ ہم وہاں کا ان کا قبرستان دیکھتے ہیں، وہ ہمارا قبرستان دیکھتے ہیں. یہ بارڈر آپ سب نے دیکھا ہے کہ آمنے سامنے یہ بارڈر ہے. دوسرا بات پر اور ایک یہ چیز ہے کہ ہمارا جو تھنگ گاؤں کا، میں آپ کو کہانی آپ کا مادھیم سے میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ تھنگ گاؤں کے سارے مطلب عورتیں فرنٹ میں رہا، مردیں اس گاؤں میں رہا. آج بھی کچھ لوگ میرے بیوی بچہ وہاں پر ہے دیکھتے رہتے ہیں، اور وہاں سے بیوی بچے دیکھتے ہیں، میرے مالک یہاں پر یہاں دیکھتے رہتے ہیں. تو اس چیز کو گورنمنٹ آف انڈیا سمجھ کر اس چیز کو مد نظر، جیسے ایک بار ہمارا وہ آئے تھے، کیا نام، رام مادھو جی جو ہمارے گاؤں آئے تھے، تو میں نے ان کو عرض کیا تو انہوں نے بھی کہا یہ آپ بہت ضروری ہے. انہوں نے بلکہ ان کا آنکھوں میں آنسو آئے، یہ حالت تو بہت مطلب ایک مشکل حالت ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوسرا میں ہر کسی کو واضح کرنا چاہ رہا ہوں، پورے دیش کو واضح کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو لداخی اور بلتستانی جو ہمالیان ریجن میں رہتے ہیں وہ ایسا امن پسند قوم ہے. میں پاکستان گیا، میں نے دیکھا تو قوم ہے وہ امن پسند قوم، یہاں پر بھی ہے وہاں پر بھی ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ مطلب دنیا میں غلط لوگ بھی ہے، لیکن ہمارے اس لداخ میں سمجھتا ہوں کہ غلط لوگ، غلط سوچنے والے یہ ہسٹری بتاتے ہیں. تو یہ راستہ کھولا تو میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ آف انڈیا کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہوگی، اور دوست لوگ اپنا بیٹا بیٹی ماں باپ سب مل سکیں، آپ ایڈمنسٹریشن کو سرکار کو دعا مل سکتے ہیں. تو ہم یہ گزارش بھی کرتے ہیں، ہم چاہتا بھی ہیں کہ ہو سکا تو یہ راستہ کھولا جائے. اس راستے سے راستہ کھولنے کے بعد میں سمجھتا ہوں ہمارا لداخ کے لیے ایک بڑا خوشحالی ہوگی، وہ جیسے ہوگی جیسے پاکستان سے جو یہاں راستہ آتا ہے اس راستے کا تھرو مطلب ہم پورا لداخ میں سال بھر ہم سبزی کھا سکتے ہیں، سال بھر ہم مطلب پاکستان کے سائڈ میں کوئی گھردونگلا جیسا گجرات جیسا نہیں ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ سردیوں میں ہم وہاں سے سبزیاں ہم لے سکتے ہیں. اگر یہ راستہ کھولا تو ٹریڈ کے لیے بہت ایک سازگار ہوگی. میرا اپیل یہ ہے گورنمنٹ آف انڈیا کو بھی، اور اگر ہو سکا تو گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں یہ راستہ دونوں مل کر کھول کر رکھیے، کیونکہ ہمارا دوری بہت نزدیک ہے. ہم یہ دونوں کو کسی زمانے میں آپ نے سنا ہوگا 6 مہینہ سکردوں میں گرمیوں میں وہاں پر راجدھانی ہوتا تھا، پھر سردیوں کے 6 مہینے لداخ میں ہوتا تھا. یہ کہانی پرانی چلتے ہیں. تو ہم اتنا آپس میں جڑے ہوئے خاندان کو الگ رکھنا میرے حساب سے تو مناسب نہیں سمجھتے ہیں. ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان خاندان کو ایک بار جوڑ کر رکھے تو پھر ہم دعا گو رہیں گے. جی گوبا علی جی، آپ نے کافی ریکویسٹ رکھی گورنمنٹ آف انڈیا سے بھی. ہم پچھلی بار جب آئے تھے تو وہاں پہ چیک پوسٹ سے آگے نہیں جانے دے رہے تھے، آپ کا نام لینا پڑتا تھا کہ گوبا علی جی کے پاس جانا ہے، تو وہ ویسے ہی چھوڑ دے رہے تھے. اور اس بار ہم نے دیکھا کہ کافی ٹورسٹ جا ہی رہے ہیں وہاں پہ، لوکلز کافی انٹرسٹڈ ہو گئے تھنگ کو دیکھنے کے لیے. ہم دیکھ رہے ہیں اس بار جو ہے ہمارے خود کے لداخ کے لوگ جو ہے تھنگ میں جا کے دیکھ رہے ہیں، آپ کا کام دیکھ رہے ہیں، بہت پسند کر رہے ہیں. جو آپ کے انوویٹو ہے، جو آپ کے اترنگی طریقے ہیں، جو آپ کا گیٹ جو ہے بہت ایک اکنومیکل، بہت کم اس سے ایک انوویٹو، جس طرح سے آپ کا گیٹ کھلتا ہے بہت پیارا ہے، جس طرح سے آپ کی گارڈن ہے، فروٹ ہے، وہ ایک ابھی لداخ میں جو ہے کافی فیمس ہو چکا ہے. تو اس بار جب آپ خود کے لوگ، لداخ کے لوگ خود ٹورسٹ تو ان کا لازمی ہے آنا، تو جب لوکل جب آ کے دیکھتے ہیں آپ کا کام، جیسے پہلے تھنگ اتنا فیمس نہیں تھا، ٹورسٹ ڈیسٹینیشن تو تھا ہی پر لوکلز جو ہے وہ کم آتے تھے، تو اس بار کیسا لگا؟ لوکلز کا کیا فیڈ بیک رہا آپ کے کام پہ، اور تھنگ اسپیشلی لاس گاؤں دیکھنے پہ ان کو کیسا لگ رہا تھا؟ جو ہمارا لداخ کے لوگ اس سال تقریباً میرے حساب سے پر ڈے 100 سے زیادہ تعداد میں اس سال آئے. یا تو پچھلے سال کورونا تھا جس کی وجہ سے کم پہنچا ہو، یا تو آپ لوگوں نے گوبالی جیسے ایک غریب ایک انس آدمی کو میڈیا کے مادھیم سے آپ لوگوں نے اٹھایا، میرے جو چھوٹا موٹا کام کیا اس کو آپ لوگوں نے لوگوں تک پہنچایا، تو شاید میرے خیال میں بہت سارے لوگ آ رہے ہیں. ویسے آنا بھی چاہیے، کیونکہ میں پورا لداخ واسیوں کو میرے طرف سے اپیل بھی ہے، گزارش بھی ہے، اور میں غصہ بھی کرتا ہوں
कैसे करते हैं कि गुस्सा करने का मतलब ये है कि मैं जब हम जहाज में आते हैं तो लद्दाख देखने से हम हैरान हो जाते हैं, क्योंकि ऊपर वाले ने ऐसा एक नियामत जो लद्दाख में दे रखा है, आबशारें, बर्फ, रेत, नदी, नाले, मतलब इस नियामत को हम नजरअंदाज कर रखा है कि हम इस नियामत को कदर नहीं करते हैं। तो मेरे सोचना यह है कि लद्दाखियों में ऊपर वाले की मेहरबानी से वो ताकत है, वो क्षमता है कि खरदोंला जैसा जुजला जैसों में हमारा पुराना बुजुर्गों ने 40-40 किलो लेके क्रॉस करते थे, आते जाते थे, इतना मतलब हमारे लोगों में दम है, दम का काम कर सकते हैं। लेकिन हम अपना जमीन को, अपना चीजों को, अपना ताकत को छुपा के रखा है। इसलिए मैं लद्दाखवादियों को गुस्सा में इसलिए करता हूँ, प्लीज अपना चीज को छुपा के मत रखिए, इसको सबका सामने दिखाइए। दूसरा, मैं मतलब मैंने अपना घर में एक म्यूजियम भी बना रखा है, शायद आपने देखा होगा। उसका मकसद ये है कि लद्दाख एक ऐसा इंडिपेंडेंट मतलब लद्दाख था, किसी का जरूरत नहीं पड़ता था पुराने जमाने में। आपको कपड़े से लेकर खाने से लेकर हर चीज, न किसी कंट्री का, किसी लोगों की जरूरत नहीं था। आज के डेट में एक चीज नहीं है कि लद्दाख अपना टांगों पे खड़ा होके ये कर रहे हैं। तो मुझे अफसोस, बहुत ही अफसोस है, मेरे दिल से अफसोस है। इसलिए मैं ये चाहते हैं। दूसरा, मैं आपका मेरा एक पॉइंट है, तो जो भी दुनिया में मतलब लोग बड़ा होने के बाद, शादी करने के बाद अपना माँ बाप का परवरिश करता है, अपना बड़ा भाई का परवरिश करते हैं, क्योंकि जिन्होंने उनको परवरिश करके बड़ा किया हो उनका खिदमत करता है। तो बदकिस्मती से अब ये कहना पड़ते हैं, 1971 के जंग में 5 या 6 साल में मेरा माँ बाप पाकिस्तान चला गया, ना मेरा रिश्तेदार रहा, ना मेरा कोई नहीं रहा, एक 80-90 साल एक बूढ़ा रहा। तो हमारा परवरिश कहाँ से हुआ? शायद मैंने आपको पहले भी कहा होगा कि इंडियन आर्मी लद्दाख सिक्योर, अब नाम लेगा तो कर्नल इंजन साहब, तो उसके बाद फिर नाम लेगा तो सुबेदार जुल्दान साहब, मैंने आपको पहले भी जिक्र किया, जिनका रेख देख में मुझे आज यहाँ पर तक पहुंचाया है कि पूरा देश जानने लगा। तो मैं कभी ऐसे याद करने के बाद तो कभी मुझे दिल में रोना आता है। ऐसे नकम्मा आदमी को, ऐसे एक बेकार आदमी को आज पूरा लद्दाख जानते हैं, पूरा देश मेरा नाम लेके आते हैं। तो मैं इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरी जो खुशी का इंतहा नहीं है। तो इसलिए मैं कहते हैं कि मेरे माँ बाप भी लद्दाख है, मेरा रिश्तेदार भी लद्दाख है, क्योंकि जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। अगर मेरे माँ बाप होता तो मैं यहाँ तक नहीं पहुँचता, मेरे अपना हिसाब से। तो मुझे तालीम दिया, मुझे सबसे बड़ा तालीम मुझे एक इंसानियत, अखलाकियत का तालीम दिया। हर जगह पे जहाँ मिल जाते हैं तो वहाँ मेरे लोग इज्जत करते हैं। मैं अपना आप हैरान हो जाते हैं, इतना मतलब लोग मुझे क्यों चाहता है, इतना लोग मुझे इज्जत क्यों करते हैं। तो इसके बदौलत मैं समझता हूँ मेरे लद्दाख स्कोर, इंडियन आर्मी और लद्दाख, तो मैं समझता हूँ मैं जो भी करते रहूँगा, जिंदा जब तक जान है करता रहूँगा। मैं सिर्फ लद्दाख के लिए करते रहूँ और अपना देश के लिए करते रहूँ और अपना फौज के लिए करता रहूँ, क्योंकि मेरे माँ बाप वही बन के आया। वो माँ बाप की आज मुझे पूरा देश जानने लगा। शायद आपने सुना भी होगा, अभी इस वक्त कुछ चर्चा में है कि मेरे नाम पे एक फिल्म भी बन रही है। तो अगर पता अल्लाह के फजल से फिल्म कामयाब रहा, ठीठा रहा, तो ना जाने और ये कितना उठाएंगे ये देश। तो इस चीज से मैं बहुत खुश हूँ। मैं अपील इसलिए करते हैं कि लद्दाख वासियों को कि अपना ताकत को, अपना क्षमता को कभी प्लीज जाया मत करो। क्योंकि मैं बस्ती में फिर मैं आपको बीच में शायरी आते हैं, तो मैंने एक शायरी जो कहा है उसमें कहते हैं, गोपा चांथा न बल यरकेन न पयू छों पे दे छरमुच मलुस दे समटों सुसों हाय दक्सा जोला शुल पे का खुर बठेले लम पोला तुखान पे युले गांस हाजू दक्सा ता जोला टे की ता से जेसु मजा इला रस्को मता ज्ञान लफीचे से प्यार मता जवान थामा छोटों थामा सी लस जोसना कौते ना मता मी छमी गुल बसम आईएसी गुलना या छमी गुल बसम ते छमे को लंगे मन जुआई काउ छमु ची गुल न मन मा पे लोस छमु से गुल तुम हाजू ची थामा उसको मालूम सोच मैंने को छमे मगुर से हां को लोखान थामा कुर्सी के दुख से न गिरी कुर्सी को खोर दुख ना ni sampai nang apa yang tadi malam sih sama apa ya nih kau ju karena ngata ini lokhan pun kau horticulture na doctor चोसे दो या एग्रीकल्चर ना चोसे दो खरासों से अन्य कसों से खेम घुरे खरासों से जुग तोसे घुरे लाशी चोस ना हो डॉक्टर साहब जुग लाश चोस ngata चे बिचोस चोस mi sama asuk yang jadi yang anu tangan chenmu को आना कुछ chenmu chen सोना अभी बिचार मचे सोसा सर बहुत बहुत अच्छा आपने ये शब्द बोले, थोड़ा
ہمارے باہر کے آڈینس بھی ہیں، باہر کے درشک بھی دیکھتے ہیں آپ کو، تو ضرور جو آپ نے یہ جتنی سندر باتیں بولے ذرا اس کو ہندی میں بھی بتائیں تو لوگوں کو زیادہ سمجھ میں آئے گا کہ گوبا علی آخر کہنا کیا چاہتے ہیں. ہندی میں ابھی میں نے ایگزامپل جو دیا ہے. نہیں میں ابھی میں ہاں جو گوپا چاندھا بل اس کے بارے میں ہاں ہندی میں یعنی گوپا چاندھا بل یعنی اس زمانے میں چاندھا سے لوگ اون لے کے آتے تھے اور یرکن سے نمک لے کے 40 کلو لے کے آتے تھے. آنے والے وہ بوڑھے سب مر گیا، وہ بوڑھے سب ختم ہو گیا. اب اس زمانے میں مطلب اپنا جولا پیٹ میں بھی اٹھانے میں شرماتے ہیں اور ٹائر لگا کے راستے میں چلاتے ہیں. جی اس کے بعد اور ایک ہے کہ گوپا فرامل سکے تھے کنن اٹھون سوس پیتے ہرمون سمالوس دکسا ہاجو ٹوریسٹ پینے کا یو گرے سٹوریس کو ہو گاؤں سانس ہے. ہاں اب میں اس کو بتاتا ہوں اس زمانے میں اپنا زمین پر اپنا فروٹ پر اپنا پھل پر گھر کے بال بچوں کو پالتے تھے سنبھالتے تھے. وہ بوڑھے لوگ بھی نہیں رہا، وہ بوڑھے لوگ بھی نہیں رہا. ابھی اس وقت ٹورسٹ کے پیسے کے اوپر ٹھیلا لے کے یعنی بوری لے کے سٹور کے دروازے پہ سب لائن لگا ہوا ہے. تو یہ ہے ہمارا ٹرانسلیشن یہ کہتے ہیں. اس طریقے کے میں کچھ نہ کچھ شاعریاں بھی بہت کچھ کرتے رہتے ہیں. وہ اس لیے شاعری بن جاتے ہیں کہ میرے دل میں بہت تکلیف ہوتی ہے کہ لداخ میں سب کچھ ہوتے ہوئے ہم یہ کیوں نہیں کر رہے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہے اس وقت ابھی میں 3 سالوں سے ہماچل کی طرف میں رخ کر رہا ہوں. کہ ہماچل کماؤ ایریا گڑھوال ایریا میں جاتا ہوں، جا کے وہاں کا کلائمیٹ اور ہمارے یہاں کا کلائمیٹ تقریباً ملتا ہے. تو وہاں سے میں نے پتہ نہیں ابھی تو 100-150 ورائٹیز کا میں فروٹس پھول اور ہر چیز میں لانے کی کوشش کرتے ہیں. وہ اس لیے کرتے ہیں جیسے سری نگر سے خریدتے ہیں، ہم لے سے خریدتے ہیں. ہمارے لداخ واسی کیا کرتے ہیں ایک سیزن کو دیکھتے ہیں، ایک سیزن میں 250-200 دے کر لوگ خرید کے پھول لاتے ہیں یا فروٹ لاتے ہیں. لانے کے بعد یہ سیزن چلا تو چلا، پھر اگلے سیزن میں ختم ہو جاتے ہیں. مجھے بہت افسوس ہوتے ہیں یار ہر سال اتنا پیسہ دینا پڑتے ہیں. تو اس وقت میرے گھر میں شاید آپ نے بھی دیکھا ہے جتنا جو بھی پھول ہے بالکل آپ کا سکسیسفل پھول ہے. ہم ہر کسی کو کہتے بھی ہیں اگر میرے سے آپ لوگ پھول لیتے ہیں تو گارنٹی ہے کبھی ختم نہیں ہوگا، یہ بڑھتے ہی جائیں گے. تو ہماچل کا طرف میں روم کرتے ہیں وہاں جتنا فروٹ میں کچھ چیزوں کو میں آپ کو بتا بھی دوں فیک ہے بالکل سکسیسفل ہمارے باہر چلتے ہیں. زیتون آپ کا باہر ہے، کافال کہتے ہیں بالکل بڑھیا چلتے ہیں. اس پر نیوجا مطلب آپ کو ہماچل کے فروٹس کے بارے میں مجھے مطلب اتنا یاد نہیں ہے. تو ہر قسم کا پھول ہر قسم کا فروٹس لگانا چاہ رہا ہوں کہ لگانے کے بعد ہم پورا دنیا کو دکھائے کہ ہمارا لداخ اتنا ایک زرخیز جگہ ہے. ہمارا لداخ کا ایک مثال بنا کر دنیا کو سامنے کرے. تو یہی میرا تمنا ہے کہ دوسرا میم جی ابھی ایک سائنٹسٹ ایک سائنسدان دنیا میں آج کیا نہیں کر رہے. آج دنیا میں عجیب کا ٹیکنالوجیاں آ رہا ہے. تو میں نے کبھی میں نے نہیں سنا ان کا 3 آنکھیں ہیں یا 3 ہاتھ پاؤں ہے ہم جیسا ہی ہے، لیکن وہ اتنا کر سکتا ہے تو ہم بھی کچھ سوچ تو سکتے ہیں. تو اسی حساب سے میں نے جو چھت کے اوپر آپ نے سنا ہے ایک بایو گیس سسٹم بنایا گوبر گیس. تو ہمارا لداخ میں 90% لوگ بخاریاں جلاتا ہے اور 90% لوگ گائے بکری رکھتے ہیں. تو یہ دونوں ہمارے لیے رکھتے ہیں. لیکن 90% لوگ میرا اپنا ریسرچ کے مطابق پرانے زمانے میں جب آپ گھر میں لکڑی جلاتے تھے تو اگر 10 کلو آپ لکڑی جلاتے ہیں تو 10 کلو کا ہیٹ آپ کے کمرے میں ہی رہتا تھا، کیونکہ پرانے زمانے میں نال کا پائپ لگا کے ادھر نہیں لے جاتے تھے، گھر میں دھواں رہتے تھے. آج کل کے زمانے میں ہم بخاریاں لگاتے ہیں، لگانے کے بعد 70% اس کا ہیٹ آپ کا چلا جاتے ہیں ہوا میں، ضائع چلے جاتے ہیں، 30% آپ کو گھر میں رہتے ہیں. اس پہ میں نے ریسرچ کرنے کے بعد ابھی میں آپ کو شارٹ کہوں چھت کے اوپر میں نے ایک بایو گیس کا ایک سینٹیکس 500 لیٹر کا میں نے رکھا. 500 لیٹر کا آپ کا پانی گرم ہونے کا رکھا. تو دونوں 1000 لیٹر کا میں نے رکھنے کے بعد خیر کوئی بھی آپ لوگ آئیں گے دیکھیں گے تب پتہ چلیں گے. ابھی میں صرف آپ کو اتنا بتاتا ہوں کہ ہمارے یہاں پر گھر کا بخاری کا ہیٹ سے چھت کے اوپر آپ کا بایو گیس تیار کر سکتے ہیں. جب آپ بایو گیس تیار کرنے کے بعد آپ کو فائدہ یہ ہے ایک تو آپ کو گیس فری میں ملا، دوسرا آپ کا کھاد جو ڈیکمپوز بن کے آپ کا کھیتوں میں بڑھیا کھاد ملا، اور تیسرا آپ کا ہیٹ آپ کا ریفلیکٹ ہو کے آپ کا گھر کو گرم ہوا. یہ 3 چیزیں میں سمجھتا ہوں لداخ کے لیے ایک بہت بڑا ایک کامیاب چیز ہے. دوسرا جو میں نے اپنا گھر میں ایک چھوٹا سا پاور ہاؤس بنایا تھا، شاید آپ لوگوں نے سنا ہوگا یا تو دیکھا نہیں ہوگا. انشاءاللہ ابھی راستہ کھلا ہے، آپ کبھی بھی آپ دیکھ سکیں گے. تو چھوٹی گاؤں میں ہم بسے ہوئے ہیں. بڑے گاؤں کے لیے بڑے پانی آتے ہیں نالوں میں، چھوٹا گاؤں کے لیے کم پانی آتے ہیں. تو اس حساب سے میں نے اپنا گھر میں ایک پاور ہاؤس بنایا
उस पावर हाउस को तो अभी खैर 2 साल के करीब पूरा गांव को जो 22 घराने गांव को हमने बिजली दे दिया 24 घंटा, और 5 टीवी भी साथ चलने लगा। तो मैं ये समझता हूँ इससे क्या है, हमारा थंग में छोटा पानी से बिजली दे सकते हैं। तो इसी तरह आल लद्दाख में शायद 99% लोग नालों में रहते हैं। हर नाले के लोग अपने बिजली, अपना आटा चक्की खुद तैयार कर सकते हैं। ये मैं दावा के साथ कहता हूँ, मैं मीडिया के माध्यम से मैं कहता हूँ कि मैं दूसरा मैं ये भी कहते हैं कि अगर कोई शौकीन है तो अगर मेरे से बात भी करना चाहे तो मैं हर वक्त जब मीडिया में आते हैं मैं अपना फ़ोन नंबर बताते हैं। मैं कहते हैं 9469525550। मैं कहते हैं मेरे से पूछो अगर मदद के लिए। मैं आज फिर आपका माध्यम से कह रहा हूँ, मैं कभी भी, मैंने शुरू में कहा मुझे बनाया लद्दाख ने, मुझे लद्दाख बनाया इस देश ने। तो मैं समझता हूँ मेरा बेटा भी लद्दाख यही देश है, मेरा माँ बाप भी यही देश है, मेरा सब कुछ यही देश है। मैं समझता हूँ कि इस देश के लिए अगर मेरे जान की जरूरत पड़ा तो मैं समझता हूँ मुझे कोई गम नहीं, आपने दुनिया में एक नाम छोड़ा है। तो यही मेरा सोच है। तो इसी तरह बहुत सारे चीजें हैं। एक रिमोट कंट्रोल गेट के बारे में जब आपने इशारा दिया तो मैं बता ही देते हैं, वो भी एक बहुत बड़ी सस्ती चीज है। एक आपको मालूम है गाड़ी में एक रिमोट आते हैं, तो वो रिमोट आपने भी देखा है, जब आप रिमोट ऑन करते हैं तो लॉक खुल जाते हैं, तो एक चीज वो बाहर आ जाते हैं। तो समझ लो जब जैसे बाहर आया तो प्लस वाला तार से आपका टच हो गया। होने के बाद जो हमारे कबाड़ी में जो वेपर मशीन आते हैं, जैसे बारिश आने से ऐसा करते हैं, उस वेपर मशीन के साथ मैंने जोड़ा। तो वेपर मशीन जैसे ऐसा करता है उसी तरह आपका दरवाजा ऐसे करके बाहर खोल दिया। उसके बाद आपका गाड़ी जब अंदर पहुंचा तो फिर आप गाड़ी में बैठे बैठे आपने फिर रिमोट का एक दबा दिया तो फिर वो वापस चला गया जैसे तो चला गया। उसमें खर्चा सिर्फ हमारा ले में शायद महंगा होगा 800-900 का वो मशीन आते हैं। 50 रुपए का आपको कबाड़ी से वो क्या कहते हैं एक वेपर मशीन आता है, दुनिया भर का मिलते हैं, और गेट तो हमारे पास होता ही होते हैं। तो बगैर पैसे का ये एक बहुत बड़ा मेरे हिसाब से एक मेरे लिए एक कामयाबी है। दूसरा, हर चीज पे मैं एक्सपेरिमेंट करता हूँ, हर चीज पे। ज्यादातर मैं हॉर्टिकल्चर पे करता हूँ क्योंकि हमारा लद्दाख में हॉर्टिकल्चर के लिए बहुत जगह है। हॉर्टिकल्चर के लिए लद्दाख में बहुत जगह है, बहुत स्कोप है। और उसके बाद हमारे लद्दाखियों में बहुत ताकत है, काम कर सकता है। तो लेकिन इस अल्लाह ताला ने जो दिए हुए बदन को, जिस शरीर को, मैं समझता हूँ आप खुदा के साथ, ऊपर वाले के साथ मतलब नाइंसाफी कर रहे हैं कि ऊपर वाले ने इतना बढ़िया बॉडी बना कर दे दिया, इतना सही बॉडी बना कर दे दिया। हम इस बॉडी को बाजार के इधर से उधर चलते शाम गुजार रहे हैं। ये मुझे मतलब पसंद नहीं। मैं चाहता हूँ कि ऊपर वाले ने जो बॉडी बनाया है उस बॉडी को सही तरीके से इस्तेमाल करें, तभी आपका बॉडी चल सकते हैं। जब आप कहीं काम हो, लोग कहते हैं मेरे पास काम नहीं है, काम करेगा तो काम क्यों नहीं, खेतों में काम करो, कहीं नहर बना लो। दूसरा, हाँ, तीसरा मेरे और एक सोच है, आप हर वक्त में कहते हैं कि देखो सरकार ही हमसे बनता है, सरकार ही हमारा टैक्स से बनते हैं, तो सरकार कहीं आसमान से नहीं आते हैं। तो मैं हर वक्त ये सोचते हैं कि हमारा कोई मदद सरकार तक हो, लेकिन हमारा पूरा मतलब हर किसी को सोच होते हैं कि सरकार ने वो नहीं दिया, सरकार ने ये नहीं दिया, सरकार ने वो नहीं किया। ये तो इंतहा गरीबों को बोलने वाली बात है कि जिसके पास कुछ गुजारा ना हो तो उसके पास ना काम करने की सलाहियत ना हो, या बीमार हो, या वो लोग सरकार से मांगना है। हम और आप तो सरकार को देना है। मैं समझता हूँ कि पूरा लद्दाखी ऊपर वाले की मेहरबानी से आज मैं समझता हूँ कि हमें सरकार का देने के काबिल है, सरकार से लेने के काबिल हम नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि सरकार से इंतजार ये नहीं दिया, सरकार ने वो नहीं दिया, हमें एग्रीकल्चर से वो नहीं दिया, हार्टिकल्चर से वो नहीं दिया। मैं समझता हूँ ये बहुत गलत है। तो हार्टिकल्चर वाले, एग्रीकल्चर वाले, हर डिपार्टमेंट का मैं शुक्रगुजार हूँ। वो हम हर कोई मुझे बहुत देना चाहता है, हर कोई मुझे कहते हैं आपको जो चाहिए तो बोलो हम दे देंगे। लेकिन मैं हर वक्त में कहते हैं जब तक मेरा दम खम है, शरीर में ताकत है, तो मैं कोशिश करूँगा आपको देने के लिए, लेकिन मुझे नहीं चाहिए, मेरे से बेहतर उस गरीब को दे दूँ। मैं हर वक्त ये कहते ही आते हैं। मेरी सोच भी ये है, आप लोग भी, पूरे लद्दाख के लोग, हम वो सोच रखें कि हमारा लद्दाख से हम कुछ देश के लिए कंट्रीब्यूशन करूँ, या अपना घर से इस लद्दाख के लिए कुछ कंट्रीब्यूशन करूँ। तो ये मेरे सोच है। जी, जिस तरह से आपकी सोच बहुत अच्छी है सर, और बहुत अच्छा सोचते हैं आप,
اور آپ کی ہمت کی بھی داد دیتی ہوں کہ جن حالاتوں میں آپ نے اپنے آپ کو بنایا ہے، جس طرح سے آپ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، جو لوگ بہت پسند کرتے ہیں، جو اترنگی ہے بالکل، جو لوگ سمجھ بھی نہیں سکتے ہیں کہ اتنے چھوٹے سے ریسورس میں بھی آپ کتنا کچھ کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ بہت خوش مزاج انسان بھی ہیں، اور آپ کے جو دکھ کا تو کوئی اندازہ بھی نہیں لگا سکتے جب سیپریٹ ہوا تھا، اور اسی بیچ میں جب سر ایسے کافی ریسٹرکشنز رہے ہیں، تھانگ گاؤں جو لاسٹ ولیج ہونے کے کارن، سیکیورٹی ریزنز کے کارن بھی لوگ نہیں جا پا رہے، اب جو انر لائن پرمٹ جیسے گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے یہ دے دیا گیا ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ تھنگ گاؤں میں اور کیسے کیسے ڈیولپمنٹ ہونے کی آگے چاہ ہے، اور کس طرح سے ٹورسٹ کو تھنگ گاؤں جو ہے صرف بارڈر ہی نہیں، اور کس طرح سے ٹورسٹ کو کس طرح سے اٹریکٹ کر سکتے ہیں، بلکہ ہمارے لوکلس کو کس طرح سے اٹریکٹ کر سکتے ہیں، اتنی کیا کیپیبلٹی رکھتا ہے تھنگ گاؤں سے؟ میم جی دیکھیے، تھنگ گاؤں تو آخری گاؤں ہے، ایک غریب گاؤں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ تھنگ گاؤں سے صرف ایک پاکستان کا بارڈر دکھائی دیتے ہیں، پاکستان کے لوگ دکھائی دیتے ہیں. تو لوگوں کو وہاں جا کے بہت سارے لوگ ہم نے دیکھا ہے کہ حالت لے کر روتے آئے ہیں، آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. ایک یہ نظارہ ہے تھنگ کے آنے کے بعد. دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ تو کہنا نہیں صحیح ہے، لیکن آپ نے اس طرف اشارہ کیا تو مجھے کہنے پہ مجبور ہوتے ہیں. تو مجھے خوشی اس بات کی ہے، سب سے زیادہ ٹویٹ آنے کے بعد میں نے جو کچھ بنایا ہے صرف اس دیش کے لیے، اس لداخ کے لیے اور ہمارے لوگوں کے لیے. تو میرے گھر کے اندر آپ کوئی بھی چیز ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کبھی کسی کا نقل کیا ہو. تو ہم یہ چاہتے ہیں، ابھی آپ کو دیکھنے کو ملے گا کسی دن کہ میرے گھر کے اوپر ایک بورڈ لکھیں گے کہ یہ عقل کا جگہ ہے، نقل کی جگہ نہیں ہے. تو میں مزاحیہ طور پر میں یہ کہتے ہیں، میں ہر وقت ایک مزاحیہ طور پر یہ کام کرتے ہیں. لوگ کیسے خوش رہتا ہم دیکھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو خوش رکھتے ہیں تو اوپر والا مجھے خوش رکھتے ہیں. تو آپ جانتے ہیں، میں اگر دنیا میں ایک تو خیر ہر کوئی دھرم اچھا دھرم ہے، ہر کوئی جو ہمارے بزرگ لوگ ہر کوئی اچھا راستہ دکھاتا ہے، غلط راستہ کوئی بھی دھرم نہیں دکھاتے ہیں. غلط لوگ کرتا ہے لیکن اوپر کے جو بھی ہے غلط نہیں کرتے ہیں. تو سب سے میرے فیمس جو میں کہتے ہیں گرو نانک جی کا جو سوچ، ان کا جو سکھ دھرم جو کرتے ہیں اس پہ میں بہت ہی خوش ہوں. اس لیے خوش ہوں کہ میں لاہور میں بھی گیا، پاکستان میں وہاں بھی میں نے درشن کیا، یہاں پر بھی میں جاتا ہوں. تو سکھ دھرم میں کبھی نہیں پوچھا کہ یہ کیا مسلمان ہے، بدھ ہے یا سکھ ہے، کون ہے. جو بھی جا کے درشن کر سکتا ہے. ابھی جو بھی جاتے ہیں تو ان کو لنگر آپ دیکھو ہر جگہ میں، دلی سے لے کر لنگر فری رکھتا ہے. تو وہ اللہ کے راہ میں، اوپر والے کے راہ میں خوب دیتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اوپر والا سکھ دھرم کو بھی خوب دیتا ہے. تو اسی کو میرے اپنے دل میں رکھتے ہیں. میں کہتے ہیں کہ میں بھی ایسے ہی بنوں کہ میں لوگوں کو خوب دیتے رہیں تو پھر اوپر والا بھی مجھے خوب دیتا ہے. تو یہ ہم نے دیکھا ہے، ہمارا سکھ دھرم ہندوستان میں صدر بھی بنا، پرائم منسٹر بھی بنا، اس کے بعد سیوا پیٹا بھی بنا. تو یہ کیوں ہے کہ اوپر والا سکھ دھرم کو بہت دیتا ہے. ہم جو سوچتے ہیں کہ ان سے ہم بھی تھوڑا لے لیں، حصہ لے لیں. تو دنیا کو میں یہ کہتے ہیں کہ سچائی راستے، وہی میں کہتا ہوں ان سے، میں اس سوچ سے تعلیم لے کے میں سوچتا ہوں کہ شام تک میں کتنوں کو فائدہ دیا، شام تک میں نے کتنوں کو کا دل جتایا. یہ میرا سوچ ہے. تو مجھے اگر کوئی آدمی میرے گھر آئے بغیر کہیں ادھر سے انجانے لوگ بارڈر جا کے کبھی آتا ہے تو میں دروازے پہ جا کر میں ان کو بلاتا ہوں، بھائی صاحب لوگ ادھر آئیے، آپ دیکھیے. تو میں چاہتا ہوں کہ میرے یہ چیزیں دیکھنے کے بعد پورا ایک تو اس میں سب سے بڑا قابل تعریف یہ ہے کہ ایک یتیم بچہ آج یہ سب کچھ کر رہا ہے. تو آج یہ سمجھنا عام لوگوں کا، جن کا ماں ہے، باپ ہے، رشتے دار ہے، ان کو یہ سوچنا چاہیے. میں کہتے ہیں کہ یار ہمارے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے ہم کیوں نہیں کرتے. تو اس میں ایک بہت بڑا تعلیم ہے، بہت بڑا. میں سوچتا ہوں میرے زندگی کے حالات کے اوپر ایک جیسے فلم بن رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ فلم بھی ایک دنیا میں ایک کامیاب ہوگی. وہ کیوں ہوگی؟ کیونکہ ایک ٹھوکر والا آدمی، اس کے بعد اس فلم سے آپ کو میڈیا کے مادھیم سے میں سمجھتا ہوں کہ انڈین آرمی کتنا سچا فوج ہے، مطلب کتنا ایماندار فوج ہے، اور کتنا غریبوں کے لیے نظر رکھنے والا فوج ہے. یہ بھی دنیا کو واضح ہونا چاہیے. اور ہاں، دوسرا میں یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم فوج کو کچھ نہیں دے سکتے. میں ہمارا نوجوانوں کو بھی کہتے ہیں، ہر کسی کو کہتے ہیں، فوج کا جو یہ وردی جب ہم دیکھتے ہیں، پولیس اور فوج کا وردی جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم ان کو بہت تعظیم کرتے ہیں، بہت عزت کرتے ہیں، کیونکہ اس
वर्दी का, तो बोलना पड़ता है। मेरे जो दिल में आते हैं मैं कहते हैं। तो हमारे घर पे कभी कमांडर साहब सीओ साहब बड़े अफसर आते हैं, तो वो अगर सिविल वर्दी में आता है तो वो सिपाही वहाँ से वर्दी में होता, तो मैं उसको पहले नमस्ते बोलते हैं। तो लोग कहते हैं साहब साहब, मुझे मालूम है साहब बड़ा है, लेकिन मेरे लिए वर्दी बड़ा है। तो ये मैं वो रखते हैं। तो हमारा फौज का इज्जत करना, हमारा फौज का एहतराम करना, देने की जरूरत नहीं है फौज को। सरकार है बहुत अमीर होता है, लेकिन सिर्फ हम चाहते हैं कि उनका इज्जत रखे, उनका इज्जत करे, ताकि हमारे लिए एक बहुत खुशहाल और भी आने वाले नस्ल के लिए हमें खुशहाल और खुशी मिलेगी। यही मेरी सोच है। तो बहुत अच्छा बोला आपने, जैसे फौज आपके माँ बाप बन के आपको पाला है, जिस तरह से आपको तालीम दिया है, तो आप आज बहुत खुश गुजार हैं भारतीय फौज का। तो साथ ही साथ हम आखिर में आपसे एक शायरी जरूर सुनना चाहेंगे गोबा अली जी, क्योंकि आप बहुत खूबसूरती शायरी करते हैं। तो जरूर हमारे दर्शक आपसे फिर एक बार सुनना चाहेंगे, उसी के साथ हम प्रोग्राम को भी खत्म करेंगे। जी, तो मैं टूटी फूटी हिंदी में ही कहते हैं, क्योंकि आम लोग सुनेंगे। तो मेरा अपना एक दिल की आवाज है। मैं कहते हैं, दिल मिले या ना मिले हाथ तो मिला दूंगा, खंजर बगल में खुद ने देखा फिर भी चाय पिला दूंगा, ईश्वर के हर कोई फरमान बजा ला के नबी से दिल मिला दूंगा, मोहल्ला हो इलाका हर जगह रंजीश खत्म खुशी दिला दूंगा। मेरा अपने दिल की मकसद है। उसके बाद कहते हैं कि अली तेरे राह में कांटा बिछाते हैं, उसे भी शम्मा दिखा दूंगा। लेकिन मेरे मकसद है कि हमें जो कोई आदमी सामने आके बोलते हैं तो हम उसको दुश्मन कहते हैं, ये मेरे दुश्मन है, इसने मेरे साथ बेइज्जती किया। मैं कहते हैं वही मेरा तो दोस्त है, जो मेरा गलती उसने बयान किया या हमारे सामने कहा या पीछे कहा, तो हम तो अपना दुश्मन किसी को नहीं मानते हैं। उसके बाद आपने शायरी की तरफ किया, तो मैं एक शायरी कहते हैं जी, उसमें क्या कहते हैं कि हर इंसान के लिए कहते हैं कि ईश्वरी जेर पे अमल बेतना खुरी दीनी अलम पोइन एखा मिंचा शिचा मेतना ठते व्यस्पी सलाम पोइन अदिब कुन्ना अबिद कुन्ला तोसी योमी कलम पोइन। में आपको ट्रांसलेशन भी करते हैं। कहते हैं कि हम अपना ईश्वर का मानता है, तब हमने उस ईश्वर का झंडा बुलंद किया। एखा मिंचा शिक्षा मैंने, जैसे अगर देने के लिए किसी को कुछ नहीं है तो भी क्या है, सलाम पोइन, अस्सलाम वालेकुम या नमस्ते, ये हमारा एक बहुत बड़ा हथियार है प्यार के लिए। अधिक कुन्ना अभित कुन्ना, बड़े बड़े लोगों को हम देखो, बड़े बड़े लोग लेके कुछ नहीं आता है, हमें देता कुछ नहीं है। जैसे हमारे देश के मनमोहन सिंह जी को अच्छा मानते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जी को अच्छे मानते हैं, जैसे बड़े लोगों को हम मानते हैं, जो डॉक्टर कलाम को हम अच्छा मानते हैं। हमें दिया कुछ नहीं है, आज पूरा दुनिया जानते हैं वो क्यों, इनका कलाम की वजह से, जो जबान अच्छा था तभी इनको इज्जत किया। उसके बाद फिर मैं एक और बल्कि में जो शायरी में आपको फिर ये भी मैं आपको बता दूं, सुला ज़तमेत ज़रतना स्टाक्टोबा में तम फेंका मेतपा, सुला ज़चन ज़रतना स्टाक्टोबा में तम फेंका मेतपा, रुकोसतना मीने खार नोट पोस्कुरे फसना सुसे कोई अन फेंका मेतपा। मेरे कहना है, किसी को हम बोलेंगे या तू नीचे खानदान के है, तू ये है वो है, तो कोई निशाना नहीं होता है। बोलते हैं कोई तो अमीर है, कोई राजा है, कोई बड़ा आदमी, निशाना किसी का नहीं होता है। सिर्फ निशाना वो है कि जो जबान से हमें पता चलेंगे। अगर किसी लेबर का आदमी हो या किसी अन्ना सा आदमी का लड़का हो, लेकिन उसका जबान मीठा हो, तो हम जरूर कहेंगे ये तो कोई अच्छा खानदान का होगा। अगर एक बड़ा राजा का लड़का हो, बड़े अफसर का लड़का हो, अगर उसमें तमीज नहीं होगा तो हम जरूर कहेंगे यार ये बच्चा तो इतना बदतमीज है, तो कोई किसी कमीने घर से पैदा हुआ होगा। लेकिन मैं कहते हैं जबान सही रखो। उसके बाद ये गोसेतना, अगर किसी को नाम चाहिए तो गोसेतना नोट पोस्कुरे, यानी अगर किसी को नाम चाहिए तो किसी को धोखा देने के सोच को छोड़कर अपना आप मेहनत करेगा तो नाम मिलेगा। मेरी ये है। अब अभी आप इस शहर की तरफ आते हैं तो मेरे दिल भी खींचते हैं कि बोलते जाऊं। तो एक चीज आते हैं कि न मैं दुआ फांग नारी लोग से गुआ फोक ना छप्पा एक हाथ नोट ना खुरे जो थोप नारी को इसके पे न चप्पा छोए सु योत नारी नोट पीछा दास बेस नारी तो गोए का लिया। मकसद ये कहते हैं कि इसमें ये कहते हैं कि आसमान में पत्थर फेंकेगा तो जरूर वापस हमारे सर पे लगेगा। हम किसी को धोखा देगा तो आज आपने उसको धोखा दे दिया तो कल वो आपका कमर तोड़ेगा। उसके बाद कहते हैं कि छोड़ो, तो अगर कोई समझदार है तो वो समझदार क्या करेंगे कि सुना उसने फलाना आदमी मुझे धोखा देने वाला है या फलाना आदमी मुझे कल मारपीट करने वाला है, उसने सुन लिया, तो वो अगर सही आदमी है तो उसके पास जाकर अस्सलाम वालेकुम नमस्ते क्या हाल है जी, चलो जी चाय पीने के लिए चलो जी, ये वो उसको गले मिलाया। तो अब वो कैसे धोखा देंगे, पता है यार मैं इसको धोखा देने वाला था, लेकिन उन्होंने यार आज मुझे चाय पिलाया, आज मुझे
نہ خدمت کیا تو کیا ہو گیا، اس کا جو دھوکہ کرنے والا تھا، دھوکہ آنے والا تھا، وہ ٹال گیا۔ اس کے بعد میں اردو کے میں بھی کبھی کہتے ہیں کہ شکوہ یہ ظلمت شب سے اچھا اپنے حصے کے دیا جلاتے چلو، جو راہ میں تیرے راہ میں کانٹا بچھاتے ہیں اسے شمع دکھاتے چلو۔ تو ایسے مطلب چیزیں آخر پہ میں آپ کو اردو کا ایک غضب شاعری میں سمجھتا ہوں، میرے حساب سے مجھے بہت پسندیدہ شعر ہے، وہ یہ ہے کہ بے دل عمل ہو تو جذبہ سے کیا ہوتا، بے دل عمل ہو تو جذبہ سے کیا ہوتا، جب دھرتی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا، عمل لازمی ہے تکمیل تمنا کے لیے ورنہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا۔ شکریہ بولنے کے لیے، تو بہت کچھ تھا، تو آج آپ سے اجازت ہے یا آپ کچھ پوچھنا چاہیں؟ جی بہت بہت شکریہ۔ تو آپ اتنے خوش مزاج انسان ہیں، تو جس طرح سے آپ نے کافی مشکلیں دیکھی ہیں اپنے ماتا پتا سے، جب آپ الگ ہوئے، پاکستان گئے، آپ یہاں رہ گئے، تو سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا مشکل رہا ہوگا۔ شاید ایک انسان جب اس چیز کو محسوس کرتا ہے تبھی پتہ چل سکتا ہے کہ اس گھٹنا جو کتنا بڑا جو گھٹا آپ کے ساتھ، وہ کتنا دکھد تھا اور کتنا مشکل تھا آپ کو رہنا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم اس